इंशाअल्लाह ताला जनता और आवाम ने इस परिवर्तन भागीदारी परिवर्तन मोर्चा को अपने दुआओं से, अपने आशीर्वाद से, वोटों से सत्ता देती है, तो इसके पहले 2.5 साल के मुख्यमंत्री जनाब बाबू सिंह कुशवाहा साहब रहेंगे। और साथ ही साथ हमने ये भी तय किया कि दूसरे 2.5 साल के दलित इसका मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश का होगा और 5 साल में एक अल्पसंख्यक समाज के मुसलमान को डिप्टी सीएम और 2 पिछड़ा समाज के लोगों को डिप्टी सीएम बनाया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में तमाम कमजोर लोग, तमाम मजलूम लोग, दबे हुए लोग, पिसे हुए लोग मिलकर आज अपनी हिस्सेदारी की लड़ाई लड़ रहे हैं और बाबू सिंह कुशवाहा साहब को इसका इंशाअल्लाह ताला उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाने का हमने अज़म लिया है, हमने एक वादा किया है और हमारी पूरी कोशिश इसी जानिब लगी हुई है। मैं आपको बताना जरूरी समझता हूं कि मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर लोग मुख्तलिफ इल्जामात लगाते हैं, मगर मैं आपको बता रहा हूं कि मजलिस की कामयाबी के लिए जो हमारे पूरे जिम्मेदारान, हमारे अराकीन, हमारे कार्यकर्ता, हमारे अध्यक्ष जो कोशिशें कर रहे हैं, उसका मकसद एक ही है कि हिस्सेदारी की लड़ाई में आपको अपना हिस्सा मिले, भागीदारी की लड़ाई में आपको अपना हिस्सा मिले। मैं यहां पर कोई गढ़ बनाने नहीं आया हूं, मैं यहां पर कोई जमीन और दौलत कमाने के लिए नहीं आया हूं, मैं यहां पर आया हूं तो आपके दिल में थोड़ी सी जगह पाने आया हूं। मैं यहां पर आया हूं इसलिए कि आपको नेता बनाया जाए। मैं यहां पर अगर आया हूं, मेरे तमाम पार्टी के जिम्मेदारान अगर कोशिश कर रहे हैं तो आपके दिल दिमाग में एक इनकलाब बर्पा करने के लिए आए हैं, आपके दिल दिमाग में इस नाइंसाफी के खिलाफ, आपके दिल दिमाग में एक जज्बा और गुस्सा पैदा करने के लिए आए हैं। वो जज्बा, वो गुस्सा क्या है और क्यों है? वो इसलिए है कि आज आप देख रहे हैं कि बरसों से कमजोरों को, पिछड़ों को, अल्पसंख्यक समाज के मुसलमानों को सिर्फ वोट के तौर पर इस्तेमाल किया गया। एक एटीएम की मशीन की तरह इलेक्शन के वक्त आकर किसी का डर दिखाकर बीजेपी को हराना है, फलां को जिताना है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, यकीनन हमारा अज़म है, हमारा वादा है, हमने संकल्प लिया है कि हम इंशाअल्लाह ताला योगी को दोबारा उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं बनाने देंगे और पूरी हमारी कोशिश उसी जानिब। मगर क्या आप ये जानते हैं कि आप और हमने क्या हासिल किया? क्या मिला हमको? कुछ नहीं मिला। बर्बादी, तबाही, बेरोजगारी, फसादात, बच्चों को की जवानी जेल में या फिर एनकाउंटर कर दिया जाता है। मेरे बताइए फिर कौन से इंसाफ की बात? यकीनन हमको हराना है तमाम फिरका परस्त ताकतों को, मगर क्या फिरका परस्ती सिर्फ एक ही पार्टी तक महदूद है? क्या वो लोग फिरका परस्त नहीं हैं जिन्होंने सत्ता में थे और मुजफ्फरनगर में फसाद हो गया और उस फसाद में 50,000 से ज्यादा लोग बेघर हो गए? जो लोग आज आकर आंख बंद कर वोट डालने की बात कर रहे हैं, बताओ क्या मुजफ्फरनगर के फसादात में तुमने इंसाफ दिलाया? किसका मुख्यमंत्री था? समाजवादी का था। क्या तुमने चार्जशीट डाली? क्या तुमने मुकदमात चलाए? नहीं चलाए। क्या उन जमीनों को जो आज वीरान हो चुकी हैं, वहां पर जो शख्स उस पर अपनी खेती करता था, अपनी फसल को उगाता था, क्या गन्ने की खेतों पर, क्या आज वहां पर गन्ना उग रहा है? क्या जिस घर में बच्चों की हंसने की और खैखों की आवाजें आती थीं, आज वो घर वीरान पड़े हुए हैं? जो इबादत गाहें हैं, क्या वहां पर हय्या अल सलाह, हय्या अल फलाह या फिर उस मजहब के इबादत गाहों की इबादत की आवाजें आ रही? नहीं आ रही। कौन जिम्मेदार है इसका? और लोग कहते हैं कि पुरानी बात है, भूल जाओ। नहीं, पुरानी बातों को नहीं भुलाया जा सकता। खास तौर से नाइंसाफी और जुल्म जब होता है, उस नाइंसाफी और जुल्म का जब तक इंसाफ नहीं होगा, उन मजलूमों से जिनसे इंसाफ नहीं हुआ, उन बातों को हम नहीं बुला पाएंगे, न हम भूलने देंगे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दूसरा इल्जाम लगाते सऊद्दीन ओवैसी पे, ओवैसी मिला हुआ है। बताओ, तुम्हारे पास अगर कोई सबूत है तो बताओ। तुम सिर्फ डर कर, बौखलाहट का शिकार होकर तुम आज इस अनाप शनाप बकवास बक रहे हो। मैं आपको बतलाना चाह रहा हूं, बल्कि आज इस वर्चुअल रैली के जरिए मैं हमारे प्रदेश के तेलंगाना
प्रदेश के मुख्यमंत्री जनाब के चंद्रशेखर राव का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए इस बात को बताया कि नहीं, असदुद्दीन ओवैसी का कोई एजेंडा नहीं है। असदुद्दीन ओवैसी का सिर्फ एक ही एजेंडा है कि वो अपने अल्पसंख्यक समाज को इंसाफ दिलाना चाहता है। जब मेरे प्रदेश का मुख्यमंत्री ये कह रहा है और दावे के साथ कह रहा है कि क्या बुरी बात है कि ओवैसी तेलंगाना का बेटा है, बताइए आप, जब एक प्रदेश का मुख्यमंत्री ये कह रहा है मंजलिस और ओवैसी के बारे में, तो चुल्लू भर पानी में डूब मरने की जरूरत है उन लोगों को जो शर्म नहीं आती। एक प्रदेश का मुख्यमंत्री कह रहा है। मैं जनाब के चंद्रशेखर राव साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने मेरे ताल्लुक से इस तरह कहा। वो जानते हकीकत क्या है, जानते हैं कि तेलंगाना में बीजेपी आगे बढ़ने की कोशिश नहीं कर रही है, कि हम तेलंगाना में बीजेपी को रोक नहीं रहे हैं, कि हैदराबाद के म्युनिसिपल इलेक्शन में अमित शाह मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में आए, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री 4 घंटे मेरे सांसद के क्षेत्र के कॉन्स्टिट्यूंसी में आए, बीजेपी के बड़े बड़े नेता आए, मगर हैदराबाद के अवाम को सलाम, उन्होंने बीजेपी को शिकस्त दी। बल्कि जिस जगह पर अमित शाह आए वहां पर उस वार्ड से, वहां पर बड़ी तादाद में हमारे हिंदू भाई थे, पिछड़े समाज के भाई थे, बंगाली समाज के लोगों ने मजलिस का साथ दिया। जहां जहां योगी आदित्यनाथ गए वहां पर मजलिस के उम्मीदवारों को कामयाबी मिली। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री का शुक्रिया अदा करता हूं और उनसे भी हम कहना चाह रहे हैं कि अगर वो ये बात कह रहे हैं कि इस मुल्क से बीजेपी को सत्ता से हटाएंगे, दोबारा 2024 में इस देश में बीजेपी की सरकार ना बने, नरेंद्र मोदी दोबारा इस देश का प्रधानमंत्री ना बने, मैं चंद्रशेखर राव साहब से कहना चाह रहा हूं कि आप असदुद्दीन ओवैसी को भी अपनी साथ समझिए, मजलिस को भी अपने साथ समझिए। हमारी भी कोशिश यही है कि दोबारा इस देश में 2024 में, बल्कि बीजेपी की सरकार 24 में भी ना बने और 2022 में भी योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश, जो देश का सबसे बड़ा प्रदेश है, उसके मुख्यमंत्री ना बने। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, तीसरी बात यह है कि जो लोग कहते हैं कि आंख बंद करके एक तरफा वोट दो, क्या आप नहीं जानते मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मोहब्बत जब किसी से होती है तो एक तरफा नहीं होती है। थाली जब बजाई जाती है तो एक हाथ से नहीं बजाई जाती है। जो लोग आज आपसे कह रहे हैं कि एक तरफा वोट दो, वो दुश्मन है आपके, वो आपको कैदी बनाकर रखना चाहते हैं, वो आपको दरी बिछाने के काम पर हमेशा के लिए आपका मुकद्दर बनाना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि आप गैरों की चौखट पर वहां पर ठहरकर उनसे भीख मांगे टिकट के लिए। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज आप में इतनी ताकत है कि आज अब आप खुद टिकट बांट सकते हैं। आपको गैरों की चौखट पर जाकर भीख मांगने की जरूरत नहीं है। आपको उनके पास जाकर अपने लिए अपनी इज्जत का सौदा करने की जरूरत नहीं है। मैं आज आपसे कह रहा हूं, आइए मजलिस में, हम आपको अपने साथ बल्कि अपने आगे बढ़ाएंगे। आपने देखा कि डुमरियागंज के उन 5 मर्तबा के विधायक, पूर्व मंत्री के फर्जन, उनके बेटे मजलिस में आज शामिल हो रहे हैं और उस विधानसभा से मजलिस की तरफ से इलेक्शन लड़ेंगे। ये एक तब्दीली आ रही है, इसीलिए परेशान और बौखलाहट का शिकार है। एक तरफा मोहब्बत नहीं होती, एक तरफा वोटिंग भी इंशाअल्लाह ताला आपके बार उत्तर प्रदेश की विधानसभा में नहीं होगी। हम उम्मीद पर वोट डालेंगे, हम हिस्सेदारी की लड़ाई लड़ेंगे, हम दरी बिछाने की लड़ाई, बल्कि दरी नहीं बिछाएंगे, दरी वो लोग बिछाएंगे मुस्तकबिल में आप देखेंगे जिन्होंने हमारा इस्तेसाल किया, जिन्होंने हमको डराकर, दबाकर, कुचलकर, हमारे उम्मीदों पर पानी फेरकर, हमारे ख्वाबों को चुकनाचूर करके, हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल को बर्बाद करके, हमारे बच्चों को डिग्री कॉलेज और स्कूल नहीं दिया। बताइए, आज आप इन ताल्लुक से आपको सोचना है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दौलाना की विधानसभा में आप जानते हैं कि इलाका हावल, मादापुर, देहरा, नहर, पिपलीदा, क्या यहां पर रोड है? रोड नाम की कोई चीज नहीं है। क्यों नहीं है? विधायक ने क्या किया? कुछ नहीं किया। स्कूल है क्या भगेड़ा में, बहरा में, नहर में? नहीं है। क्यों नहीं है? फिर इसलिए कि अल्पसंख्यक समाज का इलाका है।
تم وہاں پر اسکول نہیں کھولو گے 5 سال میں؟ بتائیے آپ 2012 سے 17 کی سماجوادی کی سرکار تھی، اس سے پہلے BSP کی سرکار تھی. بی جے پی تو صرف جھوٹ بولتی ہے سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس کے نام پر. جتنا تکلیف بی جے پی نے اپنے 5 سال کے دور میں کمزوروں پر کیا، مظلوموں پر کیا، نوجوانوں کو، یواؤں پر کیا، کبھی 5 سال میں اتنا ظلم نہیں ہوا ہوگا. مگر بتائیے ان علاقوں میں، بھگیڑا میں، بہرا میں، نہر میں اسکول کیوں نہیں کھولے جاتے؟ کیا کیا موجودہ ودھائک؟ کہاں پر تھی ان کی نظریں؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کیا ڈگری کالج ہے؟ کوئی ڈگری کالج نہیں ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، موجودہ ودھائک جس کو آپ ہی نے، جنتا نے ان کو چنا بسپا کے ٹکٹ پر، وہ کلاٹی ماسٹر نکلے، کلاٹی ماری اور سپا میں چلے گئے، اور سپا میں جا کر سمجھ رہے ہیں کہ میں اب گلاب جامن کھا لوں گا، دولانہ کی جنتا مجھے دوبارہ ووٹ دے گی. نہیں دے گی آپ کو، کیونکہ آپ نے کچھ کام نہیں کیا. بلکہ اس سے زیادہ میں بتانا چاہتا ہوں دولانہ کی جنتا کو اور اتر پردیش کی جنتا کو اور ان لوگوں کو جو کہہ رہے ہیں کہ ایک طرفہ ووٹنگ دو. یہ جو دولانہ کا سماجوادی پارٹی کا پرتیاکشی امیدوار ہے، موجودہ ودھائک ہے، اس نے اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں جو 22 لڑکے پولیس فائرنگ میں مر گئے تھے CAA-NPR کے نارسی میں، مسلم سماج سے ان کا تعلق تھا، ان کی انصاف کی ایک بات نہیں کیا. موجودہ ودھائک اور سپا کا کینڈیڈیٹ جن بچوں کو گائے رکشکوں نے مارا، اس کی آواز نے اٹھائی، قاسم کا نام نہیں لیا. اس قاسم کو جس کو ہاپور میں مارا، یہی حاجی عارف علی قاسم کے گھر کو جاتے ہیں. دوسرا بچہ جو زخمی ہو جاتا ہے، اسپتال میں علاج حاجی عارف علی ہمارے موجودہ کینڈیڈیٹ کراتے ہیں. اس ودھائک نے کیا کیا؟ اس ودھائک نے اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں کھڑے ہو کر کہا کہ میرے ویدھان سبھا کے مدرسوں میں ان کو بند کیا جائے، ان کے پاس فلاں جگہ سے پیسہ آتا ہے. ارے شرم کرو، تم کیا کر رہے ہو؟ میرے خلاف بھی کئی علماء ہیں، کیا میں کھڑے ہو کر ان کے تعلق سے کہوں کہ مدرسے کو بند کر دو؟ مدرسے کسی علماء کے نہیں ہوتے، مدرسے سب کے ہوتے ہیں، جہاں پر سچائی کی، حق کی، توحید کی تعلیم دی جاتی ہے. اور یہ موجودہ سپا کا ودھائک، سپا کا پرتیاکشی لکھنؤ کی ویدھان سبھا میں کھڑے ہو کر کیا کہتا ہے؟ مولانا خالد کے مدرسے کے بارے میں بند کر دیا جائے. کیا آپ نہیں جانتے کہ مولانا کلیم صدیقی کو جیل میں ڈال دیا گیا؟ بتائیے پھر یہ بی جے پی کرتی ہے اور یہ شخص کرتا ہے تو اس میں کیا فرق ہے کہ اس کے باوجود بھی آپ سپا کو ووٹ دیں گے جو مدرسوں کے خلاف ہے، جو مولانا خالد کے بڑے مدرسے کو بند کرنا چاہتا ہے؟ آج آپ کو اس بات کا فیصلہ کرنا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے امیدوار حاجی عارف نے الحمدللہ انہوں نے ہماری بھابھی چیئرمین ہیں، انہوں نے اپنے نگر پنچایت میں 2004 لوگوں کو فلیٹ دلایا گورنمنٹ سکیم سے. ہماری بھابھی جو چیئرمین ہے 2.5 لاکھ روپے سینکشن کروائے 1000 عوام کے گھر کے لیے. جب نگر پنچایت میں حاجی عارف علی اور ان کی اہلیہ اتنا بہترین کام کر رہی ہیں، اگر دولانہ کی جنتا ان کو اپنا ودھائک بنائے گی تو مجھے یقین ہے کہ وہ بہت تیزی سے بہت آگے جا کر کام کریں گے اور دولانہ کو ایک بہترین ویدھان سبھا پورے اتر پردیش میں بنانے کا ان کے پاس نیت بھی ہے، حوصلہ بھی ہے اور ان کے پاس ایک قابلیت بھی ہے. جو سپا کا امیدوار ہے وہ تو بہن جی کے پاس جا کر جھک گیا، اب اکھلیش کے پاس جا کر جھک جاتا ہے. مجھے جھکنے والوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے سینہ تان کر حق لڑنے والوں کی ہم کو ضرورت ہے. ہم 50-60 سال سے جھک رہے ہیں. آج مجلس آ کر اپنا سینہ تان کر بھارت کے سمویدھان کے تحت، بھارت کی سمویدھان اور بھارت کے الیکشن میں حصہ لیتی ہے سمویدھان اور جمہوریت کو، لوک شاہی کو مضبوط کرنے کے لیے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اپنا سینہ تان کر جنتا کی تکلیف کو اپنے دل میں محسوس کرنے کی ضرورت ہے اور بلا لحاظ مذہب ملت، چاہے کسی مذہب کا ہو، کسی برادری کا ہو، کسی ذات کا ہو. یہ لڑائی مجلس کی ہے، یہ لڑائی بھاگیداری پریورتن مورچہ کی ہے. اسی لیے میں آپ تمام سے اپیل کر رہا ہوں
کہ جناب حاجی علی عارف علی صاحب کو آپ 10 فروری کے دن ووٹ دے کر کامیاب کریے. جہاں تک میری آواز جاری ہے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ بھاگیداری پریورتن مورچہ کے حق میں اب اپنے ووٹ کا استعمال کریے. جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ میرے ساتھی محترم جناب امتیاز جلیل صاحب جو اورنگ آباد کے ایم پی ہیں، سانسد ہیں، 21 سال کے شیو سینا کے ایم پی کو ہم نے ہرایا. کیا کانگریس نے ہرایا تھا شیو سینا کو؟ کیا این سی پی نے ہرایا تھا شیو سینا کو؟ کیا سپا کے وہاں پر جو پارٹی انہوں نے ہرایا؟ امتیاز مجلس کو اورنگ آباد کی جنتا نے بلا لحاظ و ملت، ہمارے ہندو بھائی، مسلمان بھائی، پچھڑا سماج، اتی پچھڑا اور خاص طور سے دلت سماج نے امتیاز جلیل صاحب کے حق میں اپنا ووٹ دیا اور اورنگ آباد میں ہم نے نئی تاریخ بنائی ہے. اور کوئی سماجوادی کا نیتا کہتا ہے کہ نہیں جس دیش میں حصے داری کی لڑائی نہیں ہوگی الپسنکھیک سماج اپنے نیتا نہیں بنا سکتے. ارے میں بھارت میں رہ کر بھارت کے سمویدھان کے تحت ہم اپنے بھائی بہن کو، غریبوں کو، مظلوموں کو، پچھڑوں کو نیتا بنائیں گے. نیتا یہاں بھارت میں نہیں بنے گا تو کیا میانمار میں بنے گا؟ کیا چین میں بنے گا؟ کیا سری لنکا میں بنے گا؟ یہاں بنے گا انشاءاللہ تعالی. میری زندگی میں اور آپ بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ سب لوگ مل کے بنائیں گے. آپ نیتا بنائیں گے، آپ نیتا بنیں گے. حصے داری کی لڑائی میں آپ ساتھ دیں گے. اب دری نہیں بچھائیں گے، ہرگز نہیں بچھائیں گے. کسی کے چوکٹ پر جا کر بھیک نہیں مانگیں گے. اپنا حق کے لیے لڑیں گے اور حق کو کامیابی حاصل کریں گے. تو آپ اپنا ووٹ 10 تاریخ کے دن دھولانہ میں حاجی عارف علی کو کامیاب کریے اور اس جدوجہد میں اپنا حصہ ادا کریے. خوب دعا کریے، خوب محنت کریے اور ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر الیکشن کمیشن ہم کو اجازت دیتا ہے فزیکل ریلی کی 1000 لوگوں پر مشتمل کی اجازت ہے تو انشاءاللہ میں آؤں گا. آپ سے فردن ملاقات ہوگی. مگر میں دھولانہ کے ایک علاقے میں پد یاترا کیا ہوں. آپ کی محبت، آپ کا خلوص اور آپ کے بے نفس ہو کر جو چاہت کو دیکھا، آپ نے مجھے نہ صرف متاثر کیا بلکہ آپ نے اسدالدین اویسی کو خرید لیا ہے. میں اللہ سے یہی دعا کرتا ہوں کہ جو محبت کے نظارے، جو محبت نوجوان اور بزرگ ہم سے شفقت دکھا رہے ہیں، اللہ ہم کو اس قابل بنائے کہ ہم آپ کی محبت اور آپ کی شفقت کی لاج رکھ سکیں. شکریہ بہت بہت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.